अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर एक नई इस्लामी वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो भी आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर पसंद आए तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपके सामने आज जो मैं इस्लामी टॉपिक लेके आया हूँ वो है अल्लाह ताला की पकड़ के बारे में, कि अल्लाह ताला जब नाराज़ होते हैं बंदे से और बंदे के जब गुनाह हद से ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो अल्लाह ताला उसे कैसे सज़ाएं देता है। और इसके साथ साथ ये भी आज जानेंगे कि अल्लाह ताला जब किसी बंदे को गुनाहों से निकालने की तदबीर करता है तो उसके भी क्या क्या उसकी हिकमत होती है और उसके क्या तरीके हैं। तो चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। अल्लाह ताला की गुनाहों की सज़ा के अल्लाह ताला के 3 तरीके हैं और उन्हें बचाने के भी कुछ तरीके हैं। उनमें से जो पहला तरीका है, अल्लाह ताला तंबीह करता है, क्योंकि आप सबको पता है कि अल्लाह ताला 70 माओं से भी ज़्यादा प्यार करने वाला है। तो आप जानते भी हैं एक माँ का प्यार और एक माँ की शफ़क़त, एक माँ की मोहब्बत कितनी ज़्यादा होती है। उसकी निस्बत अगर 70 माओं का प्यार कोई करने वाला हो तो बंदे को वो कैसे सज़ा देगा या कैसे उसे अज़ाब में मुब्तला करेगा। इसलिए अल्लाह ताला अगर कोई बंदा गुनाहगार हो या गुनाह की तरफ राग़िब होता हो तो उसे रोकता है, उसे तंबीह करता है। उसके बाद जो अल्लाह ताला का जो दूसरा तरीका है उसकी कुदरत का, वो है अल्लाह ताला उस गुनाहगार को मोहलत देता है, ताकि मोहलत देने का मकसद बेसिक ये होता है कि बंदा सुधर जाए, बंदा अपनी गलतियों पर नादिम हो और उसके साथ साथ बंदा तौबा की तरफ, अल्लाह ताला की तरफ और नेकियों की तरफ रुजू करना शुरू कर दे। और अल्लाह ताला का जो तीसरा तरीका है अल्लाह ताला की कुदरत का, वो है अल्लाह ताला खुफिया तदबीर करता है जो बंदे के ज़हन व गुमान में भी नहीं होती। ऐसा बंदे के साथ कोई वाक़ा, कोई ऐसा बंदे के साथ पेश आ जाता है जिसकी वजह से बंदा गुनाहों को छोड़ के और नेकी की तरफ और हदायत की तरफ आ जाता है। तो बंदा जब गुनाह करने लगता है तो उसको अपने ज़मीर की आवाज़ सुनाई देने लगती है। उसके बाद अगर वो गुनाह करता है तो उसकी पकड़ तो ज़रूर होगी, लेकिन उससे पहले, गुनाह करने से पहले हम में से अक्सर बंदों को ऐसा महसूस होता है जैसे कोई बहुत बुरा काम होने लगा है या बुरा काम करने लगे हैं। अल्लाह ताला ज़हन में, सोच में ये बात डाल देते हैं कि ये गुनाह है और ये अल्लाह ताला की माफ़ करने की बहुत बड़ी दलील है कि अल्लाह ताला इंसान को माफ़ करना, बख्शना चाहता है। जब भी हम किसी गुनाह का इर्तिकाब करने लगते हैं या गुनाह की तरफ माइल होते हैं तो हमारे दिल में, हमारी रूह बेचैन हो जाती है, हमारा दिल पुरसुकून नहीं रहता बल्कि बुरा महसूस करने लगता है और अंदर ही अंदर हमें ये महसूस होने लगता है कि ये नहीं करना चाहिए। तो कभी कभार जो लोग गुनाहों की तरफ ज़्यादा माइल हो जाते हैं वो तो कर जाते हैं, कर गुज़रते हैं ये काम। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो वो ज़मीर की आवाज़, जो नफ्स की आवाज़, वो रूह की आवाज़, रूहानियत की आवाज़ वो समझ जाते हैं और वो उस गुनाह से तौबा कर लेते हैं और गुनाह के रास्ते को छोड़कर नेकी के रास्ते पर चलने लगते हैं। ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी तदबीर है और उसकी हिकमत है कि जो गुनाह में और नेकी में फ़र्क पैदा कर देता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं अल्लाह ताला जिन्हें बख्शने पे आता है या जिन्हें सीधे रास्ते पे लगाने की ठान लेता है, उनके दिल में गुनाह की और नेकी की तमीज़ पैदा कर देता है। ये उसकी बहुत बड़ी हिकमत है। उसके बाद मैं आपके सामने, जैसा कि हमेशा से आपको किसी न किसी वाक़ा आपके सामने पेश करके तो आपको बात समझाने की कोशिश करता हूँ। तो
آج کا واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ حضرت فضیل بن عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے پہ کہیں جا رہے تھے، ان کے ساتھ ان کے غلام بھی تھے اور لوگ بھی تھے۔ تو جیسے ہی وہ راستے میں جا رہے تھے تو ان کا گھوڑا اچھلنا شروع ہو گیا، ان کے گھوڑا اپنے معمول سے زیادہ حرکات کرنے لگا اور وہ شرارتیں کرنا شروع ہو گیا۔ تو اس پر حضرت فضیل نے گھوڑا اپنا روکا اور اتر کر ایک کونے میں جا کر 2 رکعت نماز کی پڑھنی شروع کر دی۔ تو جیسے ہی انہوں نے 2 رکعت نماز پڑھی، اس کے بعد انہوں نے اللہ تعالیٰ سے بہت دیر تک توبہ استغفار کرتے رہے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے رہے۔ تو اس پر ان کے جو غلام تھے، ان کے جو ساتھی تھے، انہیں بڑا عجیب محسوس ہوا کہ انہیں کیا ہو گیا، حالانکہ گھوڑا تو روٹین کے جیسے اکثر گھوڑے کیا کرتے تھے ایسا ہی اس نے کیا ہے، اور اس میں اتنا زیادہ پریشان ہونے والی کون سی بات ہے۔ تو جب حضرت فضیل واپس اللہ سے توبہ کرنے کے بعد، نماز پڑھنے کے بعد واپس اپنے گھوڑے کے پاس، اپنے غلاموں کے پاس آئے واپس، تو انہوں نے عرض کی کہ حضرت آپ خالی گھوڑا تھوڑی دیر ہی اس نے کی ہے، شرارت کی ہے، یہ تو اکثر کیا کرتے ہیں، تو اس پر آپ اتنے زیادہ کیوں غمگین ہو گئے، اور آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی اور گڑ گڑا کر اور رو رو کر آپ نے استغفار کی ہے۔ تو اس پر حضرت فضیل نے ان سے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں میں نے اللہ کو ناراض کیا ہے، کیونکہ جب اللہ تعالیٰ انسان سے ناراض ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزیں اس بندے سے ناراض ہو جاتی ہیں، اور جب بندہ اللہ کا حکم نہیں مانتا تو اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزیں بھی اس بندے کا حکم ماننے سے انکار کر دیتی ہیں۔ تو مجھے یہ محسوس ہوا، میرے ضمیر نے مجھے جھنجھوڑا کہ کہیں نہ کہیں اللہ تعالیٰ مجھ سے ناراض ہے، اس وجہ سے یہ گھوڑا جو میری سواری ہے یہ شرارتیں کرنی شروع ہو گئی ہے۔ تو میں نے فوراً سے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا، اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگی، اس کے سامنے رو کر گڑ گڑا کر میں نے سجدہ کیا، اس سے استغفار کی۔ تو اس کے بعد جب حضرت فضیل دوبارہ سے گھوڑے پہ سوار ہوئے تو گھوڑا پہلی کی طرح بالکل پرسکون ہو گیا تھا، اور اس نے شرارتیں یا کوئی چیز اس نے سب کچھ چھوڑ دیا تھا۔ تو اس واقعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب بھی ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کریں گے تو اس دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہیں وہ ہماری نافرمانی کرنا شروع ہو جائیں گی۔ اس کے بعد جتنے بھی جانور ہیں، انسان ہیں، وہ سارے دشمن بن جائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان جانوروں سے، ان ساری مخلوقات سے بہت زیادہ قریب ہے، اور یہ دل کی باتیں بھی جان لیتے ہیں۔ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ گناہ کی سزا کے کچھ طریقے ہیں۔ کچھ گناہ ایسے ہوتے ہیں جن کی سزا دنیا میں مل جاتی ہے اور ان کا آخرت میں حساب نہیں ہوتا، بندہ اس گناہ کی سزا دنیا میں ہی پوری کر جاتا ہے۔ اس کے بعد کچھ گناہ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کی سزا دنیا میں تو ضرور ملتی ہے اور آخرت میں بھی دردناک عذاب ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان والی زندگی عطا فرمائے، نیکی والی، اسلام والی زندگی عطا فرمائے، اور برے کاموں سے، گناہوں سے، اور ایسے گناہوں سے جن کی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی پکڑ ہوگی اور گرفت ہوگی اور ان کا عذاب ہوگا، ان سے محفوظ فرمائے۔ پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گا۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہو تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔